भारत का जंगी जुनून जो है उसमें इजाफा होता चला जा रहा है और अब इस जंगी जुनून में 39 अरब डॉलर का नया असला जो है वो भरा जा रहा है और चीन तक अभी वो नहीं पहुंच सकता, क्योंकि चीन जो है वो टेक्नोलॉजी में, फ़ौज में और अपने वेपनरी असले में जो है वो इतना खुद कफील है कि दुनिया की बड़ी ताकतें भी चीन तक पहुंचने का सोच नहीं सकते। तो ये 39 अरब डॉलर एक बड़ी रकम है जो भारतीय गरीब आवाम के पेटों में से निकाल कर इस जंगी जुनून में धंसी जा रही है। या तो भारत इससे कुछ हासिल नहीं करेगा मासवा इसके कि उसके जंगी जुनून को कुछ देर के लिए इत्मीनान होगा कि उसके पास इतने राफेल हैं, लेकिन ये राफेल उड़ेंगे नहीं। पाकिस्तान के खिलाफ जंग में ये राफेल भगाकर दूर ले जाने पड़े थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और दिन ब दिन जैसे जैसे वक्त गुजरता चला जा रहा है, भारत का जंगी जुनून जो है उसमें इजाफा होता चला जा रहा है और अब इस जंगी जुनून में 39 अरब डॉलर का नया असला जो है वो भरा जा रहा है। और इसको किसके खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा? जी हाँ, भारत जो है वो ये समझता है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश उसके दुश्मन हैं और इन दो मुल्कों के खिलाफ वो असला इकट्ठा किए जा रहा है। चीन तक अभी वो नहीं पहुंच सकता, क्योंकि चीन जो है वो टेक्नोलॉजी में, फ़ौज में और अपने वेपनरी असले में जो है वो इतना खुद कफील है कि दुनिया की बड़ी ताकतें भी चीन तक पहुंचने का सोच नहीं सकते। तो फिर क्या भारत किसके लिए ये असला इकट्ठा कर रहा है? यानी 39 अरब डॉलर का ये मंजूरी दी गई है जी इंडियन वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने की सरबराही में डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने दिफाई फोर्सेस की सलाहियत को बढ़ाने के लिए 39 अरब डॉलर्स की मंजूरी दी है। और ये मंजूरी इसलिए दी गई है ताकि मज़ीद जहाज़, मज़ीद वेपन्स, मज़ीद सिस्टम्स, मज़ीद रडार्स और मज़ीद सैटेलाइट्स कम्युनिकेशन जो है उनको ख़रीदा जा सके। ये 39 अरब डॉलर एक बड़ी रकम है जो भारतीय गरीब आवाम के पेटों में से निकाल कर इस जंगी जुनून में धंसी जा रही है या पहुंचाई जा रही है। भारत का अपना जब प्रोग्राम तेजस बेकार हुआ और उसने जंगे मई में मुंह की खाई और मुंह की खाने के बाद जब उसका राफेल भी गिर गया, तो उसके बाद ये सारा कमीशन का मामला है कि अब 114 राफेल, जी हाँ, डसॉल्ट फ्रांस की जो कंपनी है उसके 114 राफेल ख़रीदने की भी मंजूरी दी गई है। ये फ्रांसीसी सियासतदान और रुकन पार्लियामेंट हैं मरीन लापेन। उनका कहना है कि ये इस बात का बेयन सबूत है कि भारत की तरफ से 114 राफेल ख़रीदने का जो मुआहदा है वो इसकी तस्दीक करता है कि ये फ्रांस की सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाली इंडस्ट्री की प्रोडक्ट है। यानी फ्रांस जो है ये सिर्फ 114 जहाज़ बेच कर ही ये समझ रहा है कि उसने एक बड़ा मार्का मारा, और शायद उनके लिए बड़ा मार्का हो। लेकिन भारत जो है एक ऐसा जहाज़ जो दुनिया भर में नाकाम साबित हुआ जब जंगे मई में पाकिस्तानी जहाज़ों ने उसको निशाना बनाया, उसके तमाम कंट्रोल सिस्टम्स को अपने कंट्रोल में किया और उसको ये पता नहीं चला कि PL-15 और फाज उस तक कैसे पहुंच गए, और जब पहुंचे तो उसको तबाह कर गए। और उसके बाद दुनिया में इस राफेल की जो 4.5 जनरेशन का जहाज़ है काफ़ी जगहसाई हुई। लेकिन भारत आज भी मुअस्सर क्यों है? क्योंकि फ्रांस एक ऐसा मुल्क है, अगर आपको मैं माजी की तरफ ले जाऊँगा तो फिर और भी बात निकलेगी। एक आबदोज़ों का स्कैंडल निकला था पाकिस्तान में भी, फ्रांसीसी आबदोज़ें थी, कमीशन का मामला था। अब आपको याद आया, ये फ्रांसीसी कंपनियां जो हैं ये आपको कमीशन इतना बड़ा ऑफ़र करती हैं और हमने पकड़ लिया था अल्हम्दुलिल्लाह। ये नहीं है कि हमने कोई उसको जाने दिया था, हमने पकड़ा था तो मैं आज इसका जिक्र कर रहा हूँ। इसी तरह फ्रांस की कंपनियां जो हैं वो इतना कमीशन देती हैं मंजूरी के लिए। यानी अब ये राजनाथ साहब हों या मोदी साहब हों या उनके इर्द गिर्द के जो हों लोग हों, उनको अमित शाह हों, उनको इतना अंबानी और जो आप नाम लेते चले जाएं, आप गुजराती सारे आप जानते ही हैं, उनके नाम लेते चले जाएं, ये तमाम को इतना कमीशन मुंह में ठोसा गया होगा कि अब किसी की ज़ुबान में से कोई लफ्ज़ नहीं निकलेगा कि ये एक ऐसा जहाज़ है जो कि गिराया जा चुका है। यानी जंग के दौरान इसको पाकिस्तान के JF-17 थंडर ब्लॉक 3 ने ही गिरा लिया था, J-10C ने ही गिरा लिया था। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान इससे बेहतर कैपेबिलिटी और कैपेसिटी रखता है इन जहाज़ों के मुकाबले में। और पाकिस्तान ख़ुद का अपना 4.5 जनरेशन का जहाज़ JF-17 थंडर ब्लॉक 3 बनाता है और पाकिस्तान लॉन्ग रेंज जो एयर टू एयर मिसाइल्स हैं वो भी बना रहा है। और पाकिस्तान इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर में भी भारत से चंद कदम
آگے ہے اور مزید آگے جا رہا ہے، یعنی مزید اس میں ترقی کی جا رہی ہے۔ تو اس صورت میں 39 ارب ڈالر کا ویپنز جو خریدنے کا معاہدہ ہے انڈین فضائیہ کے لیے، یہ مضحکہ خیز بھی ہے، اور انڈین جو لوگ ہیں، جو انڈین آبادی ہے، اس کے ہاتھ پر ایک بڑا ڈاکہ ہے۔ جو پیسہ ان کی ہیلتھ پر، ان کی ایجوکیشن پر اور ان کے انفراسٹرکچر پر خرچ ہونا تھا، اس کو جنگ کی بھٹی میں کیا کہتے ہیں، اس کو دھنکایا جا رہا ہے، یعنی اس کو جلایا جا رہا ہے۔ تو بھارت اس سے کچھ حاصل نہیں کرے گا، ماسوائے اس کے کہ اس کے جنگی جنون کو کچھ دیر کے لیے اطمینان ہوگا کہ اس کے پاس اتنے رافیل ہیں، لیکن یہ رافیل اڑیں گے نہیں۔ پاکستان کے خلاف جنگ میں یہ رافیل بھگا کر دور لے جانے پڑے تھے، کیونکہ پاکستان ایک کے بعد ایک ایسا حملہ کر رہا تھا کہ جیسے پٹھان کوٹ والی ایئر بیس پہ حملہ تھا، اس کے بعد وہاں سے تمام جو تھے رافیل کو نکال کر دور دراز کے علاقوں میں پہنچایا گیا کہ کہیں پاکستان ان سب کو تباہ نہ کر دے، اور پاکستان ہمیشہ یہ مطالبہ کرتا رہا کہ آپ رافیل کو لے کر آئیں۔ لیکن اس میں صرف جو خبر ہے اس میں صرف رافیل کی نہیں ہے۔ میں نے آپ سے کہا کہ میزائل اور سیٹلائٹ سسٹم دیکھیں، بھارت جو ہے اپنے میزائل سسٹمز کو بھی آگے بڑھانا چاہتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے سیٹلائٹ سسٹم۔ جب الیکٹرانک وارفیئر کی میں نے بات کی تھی تو میں نے یہ بات کہی تھی کہ ہم نے ان کے ریڈارز اور ان کے میزائلز اور ان کے پروگرامز جو تھے ان کو جیم کر دیا تھا، اور اپنے میزائل پروگرام، اپنے جو میزائلز تھے ان کو راستہ دکھایا تھا کسی اور ڈائمنشن سے، جہاز سے نہیں۔ یہ عموماً جہاز سے ہی میزائل کو لاک کر دیا جاتا ہے، اور لاک کرنے کے بعد فائر کیا جاتا ہے، لیکن جیسے ہی اس کو لاک کیا گیا اور فائر کیا گیا، اس کا کنٹرول جہاز کے پائلٹ سے نکل کر ایک اور جگہ سے آپریٹ ہے، یعنی فضا سے بہت بلندی پر موجود ایک جہاز سے اس کو پکڑ لیا گیا، اور اس کی گائیڈنس میں یہ تمام جہاز جو تھے، جس میں سو-30 تھا، MiG 29 تھا اور یہ رافیل تھا، ان کو گرایا گیا۔ 10 کو جو ہے گرایا جا سکتا تھا، لیکن 7 یا 8 گرانے پر ہی اکتفا کیا گیا۔ ایک ان مینڈ اسرائیلی جہاز جو تھا اس کو بھی گرایا گیا۔ تو یہ ساری الیکٹرانک وارفیئر کی گیم ہے۔ تو اس میں 39 ارب ڈالر جو ہیں بھارتی قوم کا جھونکا جا رہا ہے۔ کس کے خلاف؟ ایک طرف اب بنگلہ دیش ہے، سابق مشرقی پاکستان، اور ایک طرف ہمارا پاکستان۔ تو ایک دو سرحدوں کے لیے یہ 39 ارب ڈالر کی منظوری بھارتی مودی سرکار کے جنگی جنون کا جو ہے ثبوت ہے کہ یہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے ساتھ جنگ کرنا چاہتا ہے، لیکن یہاں بھی کوئی سویا ہوا نہیں ہے، سب جاگ رہے ہیں۔ فرانسیسی تو لوٹیاں ڈالیں گے کہ جس جہاز کے ٹھیکے دنیا بھر میں کینسل ہو رہے ہیں، چند ٹکوں کی کمیشن میں بھارتی عوام کا پیسہ اسی معاہدے پر لٹایا جا رہا ہے۔ بھارت میں تیجس جو پروگرام ہے جو ان کا 86 سے جاری ہے، اس کا کیا بنا؟ کیا کوئی پوچھے گا؟ کیسے دبئی میں وہ جہاز گرا، کیسے راجستھان میں گرا، اور آج تک تیجس جو ہے وہ فضائیہ کے حوالے، یعنی انڈین ایئر فورس کے حوالے جو ہے نہیں کیا جا سکا ہے، اور اس کو بڑی ناکامی ہی کہا جائے گا۔ لیکن اس ناکامی سے چھپنے کے لیے مودی سرکار اور مودی کے وزراء جو ہیں رافیل کے پیچھے چھپنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور رافیل کو ہم نشانہ بنا چکے ہوئے ہیں۔ اس لیے رافیل ہمارے لیے کوئی افریت نہیں ہے، رافیل ہمارے لیے اب ایک کھلونے سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔